जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइस, आपकी डिमांड पे हम वीडियो लेके आए हैं, बहुत तगड़ी सी कमाल की। सो गाइस, आज की वीडियो होने वाली है साइंस और कुरान के रिलेटेड। ऐसा माना जाता है, फैक्ट है, मिथ भी है, परफेक्ट भी है कि 7 जो हैं वो हेवंस हैं और 7 ही धरती हैं। 7 ही धरतियाँ हैं, हम कहते हैं ना, धरती के ले रहे हैं 7 समुद्र पार, 7 धरतियाँ है ना, अच्छा कुछ हम कहते हैं। तो फिलहाल देखते हैं साइंस क्या कहती है। 7 अर्थ। इस लेडी का ऑपरेशन तो इसकी कितनी लेयर होती है पेट की? कितनी थी? 7 या 8 होती है, वो करती हैं सारे। तो 7 का कुछ है भी है ना, साइंटिफिक है ना, हमने देखा है, हमने मिरेकल कुछ कुरान का 7 का है ना। तो फिलहाल देखते हैं भाई 7 अर्थ 7 हेवन का क्या है सिस्टम। सो इसको प्ले करते हैं। साइंस और कुरान से रिलेटेड क्या है, ये चीज़ मैच करती है क्या, ये चीज़ है, इसको हम देखते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देना गाइस। सो फिलहाल करते हैं प्ले। कुरान पाक में जिस तरह 7 आसमानों का जिक्र किया गया है, इसी तरह 7 जमीनों का भी जिक्र है। सूरत तलाक की आयत नंबर 12 में है कि अल्लाह ताला वो है जिसने 7 आसमान पैदा किए और ज़मीनें भी उसी की मिसल, इनके दरमियान हुक्म नाजिल होता है ताकि तुम जान लो कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर खूब कुदरत रखने वाला है। अल्लाह ताला ने ये ज़मीन और आसमान का निज़ाम कितने अरसे में कायम किया, इसके मुतालिक अल्लाह ताला सूरत सजदा की आयत नंबर 4 में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला वो है जिसने ज़मीन और आसमान और जो कुछ इनके दरमियान है सब को 6 दिन में पैदा किया और फिर अर्श पर कायम हुआ। अब हमारे ज़हन में सवाल आएगा कि इतना बड़ा निज़ाम सिर्फ 6 दिन में कैसे बन गया। तो अल्लाह ताला एक दूसरी जगह सूरत हज आयत नंबर 47 में कुछ यूं इसकी वजाहत करते हैं, तुम्हारे रब के नज़दीक एक दिन तुम्हारी गिनती के एतबार से 1000 साल का है, यानी जमीन के 1000 साल आसमानों पर अल्लाह के नजदीक एक दिन के बराबर हैं। लिहाजा जमीन और आसमान के बनने में 6000 साल लगे। मजीद ऊपर की आयत से ये भी पता चलता है कि वो आसमान जिसे हम देखते हैं महज एक आसमान नहीं है, बल्कि इस जैसे 6 आसमान तह दर तह और भी हैं जो हमारी नजरों से ओझल हैं। बिल्कुल इसी तरह 7 जमीनों का भी जिक्र किया गया है। इससे क्या मुराद है? क्या हमारी कायनात में हमारी ज़मीन जैसी और ज़मीनें भी हैं जिन पर इंसान या कोई और मखलूक रहती है? सूरत रहमान की आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए इंसानों और जिनों के गिरोह, अगर तुम में ताकत है कि आसमानों और ज़मीनों के किनारों से बाहर निकल जाओ तो निकलो, लेकिन एक अजीम ताकत के बगैर तुम नहीं निकल सकते। क्या इस आयत में इशारा मौजूद है कि इंसान एक दिन आसमानों की हदों को क्रॉस करेगा? इन्हीं सवालों को हम आज की वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। Let's discuss। 7 आसमानों का जिक्र कुरान पाक में बकसरत देखने को मिलता है, लेकिन आसमान है क्या चीज़? क्या ये जो नीला रंग हम देखते हैं ये आसमान है? तो इसका जवाब है कि शायद ये आसमान नहीं है। ये नीला रंग ओजोन गैस का है जो सूरज से आने वाली खतरनाक शुआओं से ज़मीन को बचाती है। कुरान पाक में एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने पहले आसमान, जिसे आसमान दुनिया कहा गया है, इस आसमान को चिरागों से सजाया है। यहाँ चिरागों से मुराद सितारे हैं। अगर आप एक आसमान को एक चादर समझें और इस चादर पर लगे मोतियों को सितारों से तशबीह दें तो आप समझ सकते हैं कि आसमान सितारों से ऊपर है। लिहाजा हम कह सकते हैं कि पहला आसमान इन नज़र आने वालों सितारों से ऊपर है, जहाँ तक अभी हम नहीं पहुँच पाए। हम बाज़ औक़ात सोचते हैं कि क्या हम आसमान की हदों को कभी छू पाएंगे, क्योंकि इसका इशारा सूरत रहमान की आयत में मिलता है जब अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ इंसानों और जिनों, तुम ज़मीनों आसमान की हुदूद से निकल सकते हो तो निकल जाओ, मगर एक ज़बरदस्त ताकत के बगैर नहीं निकल सकते। अगर ज़मीन की बाउंड्री से निकलने की बात की जाए तो 12 अप्रैल 1961 को रूसी खलाबाज यूरी गागरिन वो पहला शख्स था जिसने ज़मीन की हदूद से निकलकर इसके गिर्द कामयाब चक्कर लगाया। और फिर 1969 में अपोलो मिशन के ज़रिए इंसान की चांद पर बाकायदा कामयाब लैंडिंग भी हो चुकी है। यानी कुरान पाक की एक पेशीन गोई हम इंसानों ने अपनी मेहनत के बिलबोते पर सच कर दिखाई है। हो सकता है कि मुस्तकबिल में हम जदीद और तेज़ रफ्तार स्पेस शिप्स बनाने में कामयाब हो जाएं, जिनके ज़रिए हम आसमान की वसअतों को तय करते हुए कुरान मजीद की इस आयत की दूसरी बात को भी पूरा करें। अगर आसमानों के साइज़ की बात करें तो हम इस तरह समझ सकते हैं कि इतनी जदीद टेक्नोलॉजी और दूरबीनों के बावजूद भी अभी तक हम पहले आसमान की हद नहीं देख पाए। एक रवायत के मुताबिक हर 2 आसमानों के दरमियान 500 साल का फासला है। इसके बाद अल्लाह का अर्श है और उसी पर कुर्सी है।
سلسلۃ الصحیحہ کی روایت کے مطابق 7 آسمان اس کرسی کے مقابلے میں اس طرح ہیں جیسے کسی بہت بڑے صحرا میں کوئی انگوٹھی پڑی ہو، یعنی کرسی کا سائز اگر صحرا کے برابر ہو تو اس کے مقابلے میں 7 آسمانوں کی حیثیت ایک چھوٹی سی انگوٹھی سے زیادہ نہیں ہے۔ اسی طرح کرسی عرش کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے صحرا میں انگوٹھی۔ اگر آسمانوں کی تعداد کی بات کی جائے تو ہمارا آسمان محض ایک نہیں بلکہ اس جیسے آسمان اور بھی ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں اکثر مقامات پر ملتا ہے۔ یہی وہ 7 آسمان ہیں جن پر معراج کی رات پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف انبیاء کرام سے ملاقات کی۔ پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے آسمان پر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام سے، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اور ساتویں آسمان پر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ 7 آسمانوں سے اوپر ایک بیری کا درخت ہے جسے سدرۃ المنتہا کہا جاتا ہے، اور یہ وہ مقام ہے جس سے آگے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جانے سے انکار کیا تھا کہ اگر میں اس مقام سے آگے جاؤں گا تو میرے پر جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ 7 آسمانوں کے بعد اللہ تعالیٰ کے عرش کے بالکل سامنے بیت المعمور ہے جو کہ خانہ کعبہ کے عین اوپر فرشتوں کا خانہ کعبہ ہے، اور ہر وقت 70,000 فرشتے بیت المعمور کا طواف کر رہے ہوتے ہیں، اور فرشتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ جس فرشتے نے ایک بار بیت المعمور کا طواف کر لیا دوبارہ اس کی کبھی باری نہیں آئے گی۔ اسی طرح قرآن پاک میں ایک مقام پر 7 زمینوں کا بھی ذکر ہے، لیکن ان 7 زمینوں سے مراد کیا ہے اس بات سے قرآن و حدیث خاموش ہیں۔ مسند احمد کی ایک حدیث میں 7 زمینوں اور ان کے مابین فاصلے کا ذکر ہے کہ ہر 2 زمینوں کے درمیان 500 سال کا فاصلہ ہے، اور یہ زمینیں ہماری زمین سے نیچے تہ بتہ موجود ہیں۔ سائنس اس بارے میں ایک تھیوری دیتی ہے جسے ملٹی ورس تھیوری کہتے ہیں، جس کے مطابق ہماری اس کائنات کی طرح کئی اور کائناتیں بھی ہو سکتی ہیں، یعنی جس کائنات کو ہم سب کچھ سمجھ رہے تھے یہ محض ایک کائنات یا اس کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جسے ہم آبزرویبل یونیورس کہتے ہیں۔ یعنی جتنی کائنات کو ہم نے ابھی تک دیکھا ہے، آبزرو کیا ہے، وہ اس پوری ہماری ایک کائنات کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جس کا سائز 46.5 بلین لائٹ ایئر ہے، لیکن یہ محض ایک تھیوری ہے جس کا ابھی تک ہمارے پاس کوئی پریکٹیکل ثبوت نہیں ہے۔ البتہ ایسے سیارے ہم دریافت کر چکے ہیں جہاں کا ماحول زندگی کے وجود کے لیے سازگار ہے، جہاں زندگی کی موجودگی کے لیے ضروری عوامل موجود ہیں۔ ناسا دن رات اس پر ریسرچ کر رہا ہے کہ ہماری کائنات میں کہیں زندگی کا سراغ ملے۔ ایلین سے رابطہ کرنے کے لیے ہم نے ایک اسپیس مشن بھی بھیجا ہے جس میں ہم نے زمین کی لوکیشن، مختلف آوازیں اور ویڈیو ایلینز کے لیے بھیجی ہیں۔ زمین سے سب سے زیادہ دور مین میڈ آبجیکٹ وائجر 1 اسپیس کرافٹ کے بارے میں سائنٹیفک ڈوز کی اس ویڈیو میں آپ جان سکتے ہیں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے۔ تو سائنٹیفک ڈوز سو گائز یہ تھی ویڈیو سائنٹیفک ڈوز چینل کی، اینڈ بھائی مطلب ہم نہیں پتہ لگا سکتے یار کہ کیا ہے جو خدا نے چیزیں بنائی ہیں نا بھائی، جس نے ہیونز کا تو مطلب ایک طرح ہم سوچ سکتے ہیں کہ ہیں، لیکن یار 7 زمینیں یار ہاں ہم سوچتے کہ ہم یار ڈوب جائیں گے، اس میں ڈوب جائیں گے، نیچے پانی ہے لیکن نیچے زمینیں بھی ہیں بھائی۔ میں پھر سمجھ نہیں آتا کہ زمین کس طرح سے ہو گیا نا، مطلب کیا کیا چیزیں ہیں بھائی، اس چیز کو کیا ہی پتہ لگا ہے۔ اگر مطلب پتہ زندگی میں یہ چیزیں پتہ لگیں گی بھی یا نہیں لگیں گی، پورا مطلب ایگزیکٹ پریکٹیکل ہوگا اس چیز کا کہ سائنس اس چیز کا دعویٰ کر دے گی کہ ہاں بھائی ہاں مین بات کہ خدا کی جو اوپر کرسی ہے وہ 7 آسمان، اس کے سامنے صرف ایک انگوٹھی کے جتنے، تو کتنی بڑی کرسی ہوگی یار وہ۔ صحیح بات ہے بھائی، ہے نا، مطلب کہ وہاں پہ کوئی جا ہی نہیں سکتا ہے نا، وہ بھی دیکھنا کسی کسی کے نصیب میں ہوگا۔ صحیح بات ہے، پتہ نہیں یار مطلب یار لاسٹ یہ چیز ہم سوچ کے کچھ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ہم اپنے خدا کو دیکھ پائیں گے یا نہیں دیکھ، مطلب کیسے ہوں گے وہ، کیا مطلب یار امیجنیشن سے پرے ہے بھائی یہ چیز۔ اینڈ پتہ نہیں بھائی اب کیا ہوگا، یہ قیامت والے دن ہمارا لاسٹ ٹائم ہوگا تبھی پتہ لگے گی یہ چیز، اس سے پہلے تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے اس چیز کو، ہم اس پاور کو امیجن بھی نہیں کر سکتے کہ وہ پاور ہے کیسی ہے۔ سو باقی تو فی الحال یہ تھی ویڈیو گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔